बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मुअज़्ज़िज़ सामिन इकराम, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। ये तो हर कोई जानता है कि प्याज हमारे रोज़मर्रा की इस्तेमाल की चीज़ है, लेकिन इसकी तिबी फ़वाइद क्या हैं इस बारे में जानने की ज़हमत कोई नहीं करता। याद रहे कि प्याज सिर्फ़ एक खुराक ही नहीं, बल्कि ये आपकी सेहत और तंदुरुस्ती को यकीनी बनाने और बीमारियों को भगाने का तिबी टॉनिक भी है। इसके तिबी फ़वाइद ऐसे भी हैं कि जिन्हें जानकर आपको हैरत भी होगी कि हम घर में मौजूद इस चीज़ से फ़ायदा ही नहीं उठाते, बस सालन बनाने के लिए इसे इस्तेमाल करते हैं और कभी कभार सलाद में खा लेते हैं। आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि प्याज के तिबी फ़वाइद क्या हैं, और इसके साथ साथ आपको ये भी बताएंगे कि प्याज की काश को पाँव के नीचे रख कर आप किन बीमारियों का इलाज कर सकते हैं। याद रहे कि पुराने ज़माने में भी प्याज की काश को पाँव के नीचे रख कर बहुत सी बीमारियों का इलाज किया जाता था। आज भी ये तरीका इंसान के लिए मौसर है। प्याज की काश से इलाज का ये तरीका क्या है और इसके फ़वाइद क्या हैं, मुकम्मल तफसील आपको बताएंगे इस वीडियो में, और इस वीडियो को आपने स्किप नहीं करना और आखिर तक लाजमन देखना है। तो प्यारे दोस्तों, पाँव के तलवों के नीचे प्याज रख कर सोने के हैरान कुन फ़वाइद पर बात करने से पहले आपको बताते चलें कि हमारे प्यारे आका रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने प्याज का क्या बड़ा फ़ायदा बतलाया है और तिब्बे नबवी में प्याज की अहमियत क्या है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ताकीद फरमाई है कि जब कभी किसी नए शहर या मुल्क में जाओ तो वहाँ की सबसे पहले प्याज खाओ। तो हुक्मा के मुताबिक किसी भी दूसरे मुल्क या शहर पहुँचने के बाद सबसे पहले वहाँ की प्याज खाने से फ़ायदा ये होगा कि अगर इस मुल्क में कोई भी वबा फैली हुई है तो आप उससे महफूज रहेंगे। और याद रहे कि ये जो फ़ायदा हुक्मा बयान करते हैं, इसके बारे में हदीस नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 1400 साल पहले ताकीद कर दी थी, जबकि आज 1400 साल के बाद माहिरीन ये बात अखज़ कर पाए हैं कि प्याज में ऐसे केमियाई अज्जा पाए जाते हैं जो जरासीम को ख़त्म करते हैं। प्याज की इन्हीं खसूसियात की वजह से माहिरीन ये तजवीज़ करते हैं कि घर के अफराद को बैक्टीरिया या वायरस से बचाने के लिए प्याज को काट कर घर के मुख्तलिफ़ हिस्सों में रख लें। घर में बीमारी दाखिल होने के इम्कानात मादूम हो जाएंगे। तो प्यारे दोस्तों, प्याज के मज़ीद फ़वाइद भी हम बताएंगे, लेकिन इससे पहले आपको बताते चलें कि पाँव के तलवों पर प्याज की काश बांधने से क्या फ़ायदा हासिल होता है और आपने प्याज कैसे बांधना है। प्याज को पाँव के नीचे बांधने के तरीके के बारे में माहिरीन सेहत का कहना है कि रात के वक्त से पहले, यानी कि सोने से पहले, प्याज की एक काश किसी प्लास्टिक के लिफाफे के साथ पाँव के तलवों पर बांध लें और इस पर फिर जुराब पहनकर सो जाएं। सुबह जागने के बाद उसे उतार दें। प्याज का इस तरह इस्तेमाल आम तौर पर सेहतमंद रखने में मदद देगा। अब सवाल ये है कि इस तरह प्याज के इस्तेमाल से क्या फ़वाइद हासिल होंगे। तो पाँव के तलवों के नीचे प्याज बांधने के जो सीधे सीधे फ़वाइद हैं वो मुलाज़ा फरमाएं। माहिरीन के मुताबिक प्याज का इस तरह से इस्तेमाल सर्दी के नज़ला ज़ुकाम से निजात देने में बहुत मुफीद है। अगर आप कानों में दर्द महसूस करते हैं तो एक बार प्याज को भी आजमा कर देख लें। बस रात को प्याज की काश पाँव के तलवों पर बांध लें, सुबह को इसके नतायज मुलाहिजा करें। याद रहे कि प्याज जिस्म से जहर और फासिद मादों का इखराज भी मुमकिन बनाती है। प्याज की काश पाँव के निचले हिस्से में बांध कर सो जाएं। यह आपके जिस्म के अंदर जो मौजूद फासिद मादे हैं उनको खारिज करने का मौसर ज़रिया साबित होगी। इसके अलावा मैदे की तेज़ाबियत से भी निजात मिलेगी। याद रहे कि प्याज जरासीम कुछ चीज़ है और इन्फेक्शन से भी निजात दिलाती है, इसलिए रात को सोने से कबल पाँव के तलवों पर एक प्याज की काश बांध कर सो जाइए। ऐसा करने से नज़ला ज़ुकाम, सर्दी और बुखार से यकीनी आराम पहुँचता है। तो प्यारे दोस्तों, अक्सर औक़ात मौसम की तब्दीली पर वायरल इन्फेक्शंस हो जाते हैं और खांसी, नज़ला ज़ुकाम वग़ैरह जैसी बीमारियां शुरू हो जाती हैं। तो ऐसी वायरल
انفیکشن کی صورت میں مریض کو پیاز بھی استعمال کروایا جائے اور ساتھ میں ان کے پاؤں کے تلووں پر پیاز کی کاشیں بھی باندھی جائیں تو اللہ کے حکم سے ضرور فائدہ ہوگا۔ تو دوستو یہ تھے وہ فوائد جو آپ رات کے وقت پاؤں کے تلووں سے پیاز کی کاشیں باندھ کر حاصل کر سکتے ہیں۔ تو یاد رہے کہ پیاز کو کھانے کے بہت فوائد ہیں اور پیاز سلفر کے مرکبات سے بھرپور ایک ایسی غذا ہے جو جسم میں مضر صحت جراثیم بیکٹیریا کو ختم کرنے اور انفیکشن سے نجات دلانے کا مؤثر ذریعہ ہے۔ اسی وجہ سے ماہرین صحت اس کے بے شمار فوائد بتاتے ہیں۔ ماہرین کے مطابق اس میں موجود اینٹی بائیوٹک صلاحیتوں کا حامل سلفر انسانی جسم کے لیے آب حیات کا درجہ رکھتا ہے۔ پیاز میں وٹامنز، فولاد اور دیگر دھاتیں بکثرت موجود ہوتی ہیں۔ تو دوستو آپ نے ملاحظہ کیا کہ پیاز کے اندر قدرت نے کتنی زیادہ غذائی اجزاء رکھے ہیں اور انہی غذائی اجزاء کی وجہ سے پیاز کے بے شمار فوائد ہیں۔ یہ فوائد حاصل کرنے کے لیے ضروری ہے کہ پیاز کو سلاد میں کچا استعمال کیا جائے۔ پکے ہوئے پیاز سے مکمل فوائد حاصل نہیں ہوتے۔ بعض صورتوں میں پیاز کا پانی نکال کر استعمال کرنا بھی مفید ہوتا ہے۔ چلیے پیاز کی فوائد ملاحظہ کیجیے۔ یاد رہے کہ پیاز ہر درجہ مصفی خون ہے۔ چہرے اور جسم پر سیاہ داغ دھبے ہوں تو پیاز کا عرق لگانے سے یہ داغ دور ہو سکتے ہیں۔ پیاز کے پانی میں شہد ملا کر آنکھوں میں لگانے سے آنکھوں کے امراض سے نجات اور حفاظت رہتی ہے۔ جن میں نظر کی کمزوری ایک اہم مرض ہے، اس سے آنکھیں صاف ہو جاتی ہیں۔ کہتے ہیں کہ آنکھوں کی بیماری میں یہ تجربہ کیا گیا ہے، مریض کی سین ٹیبل پر پیاز کاٹ کر رکھنے سے مرض گھر کے دوسرے افراد کو نہیں لگتا اور مریض بھی جلدی ٹھیک ہو جاتا ہے۔ ماہرین کا یہ بھی کہنا ہے کہ نکسیر بہنے کی شکایت میں اگر پیاز کا رس 1 یا 2 قطرے ناک میں ٹپکائے جائیں تو نکسیر بند ہو جائے گی۔ اس طرح ناظرین یہ بھی کہنا ہے کہ بے خوابی کے مرض میں اگر پیاز کا شوربہ استعمال کیا جائے تو گولیوں سے زیادہ مفید ثابت ہو سکتا ہے۔ تو پیارے دوستو، پیاز کے فوائد میں سے ایک یہ بھی ہے کہ پیاز کو 2 حصوں میں تقسیم کرنے کے بعد اس میں براؤن شوگر ڈال کر یہ کھانے سے اس میں کیا ہوتا ہے کہ کھانسی کم ہو جاتی ہے۔ اس طرح یہ بھی کہا جاتا ہے کہ برسات کے موسم میں پیاز کا زیادہ استعمال کرنے سے موسمی بیماریوں سے حفاظت رہتی ہے۔ اسی طرح سے پیاز کا رس 1 تولہ اور شہد 1 تولہ ملا کر ذرا سا گرم کر کے پینے سے بیٹھی ہوئی آواز کھل جاتی ہے۔ تو پیارے دوستو، یاد رہے کہ پیاز کے اندر ایک ایسی تاثیر ہے کہ اس سے بے شمار فوائد حاصل کیے جا سکتے ہیں، جن میں سے چند فوائد آپ کی خدمت میں پیش کیے گئے ہیں۔ اس لیے پیاز کو بتائے ہوئے طریقوں پر استعمال کر کے آپ اس کے مذکورہ فوائد سے ضرور استفادہ حاصل کر سکتے ہیں۔ دوستو یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ ہم آپ کی منشا کے موضوع کی ویڈیوز آپ کی خدمت میں پیش کرتے رہیں تو اس حوالے سے آپ ہمیں کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا۔ امید ہے کہ آج کی ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک کر کے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیجئے گا اور کمنٹ باکس میں کمنٹ کر کے اپنی آراء سے بھی آگاہ کیجئے اور بیل آئیکن کو کلک کر دیں تاکہ ہماری ہر نئی آنے والی ویڈیو کا آپ کو پتہ چلتا رہے۔ اگر زندگی رہی تو ایک اور ویڈیو کے ساتھ انشاءاللہ العزیز آپ کی خدمت میں پھر حاضر ہوں گے۔ تب تک کے لیے ہمیں اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔